फरहद शहजादी और एहसन जमील के खिलाफ नैब इंक्वायरी का मामला। फरहद शहजादी और एहसन जमील का तहरीरी जवाब नैब को मौसूल हो चुका है, जबकि नैब ने फरहद शहजादी और उनके शोहर को आज तलब कर रखा था। अहम खबर सबको आगाह करें। फरहद शहजादी और एहसन जमील के खिलाफ नैब इंक्वायरी से मुतालिक फरहद शहजादी और एहसन जमील का तहरीरी जवाब नैब को मौसूल हो चुका है। ज़राए के मुताबिक नैब ने फरहद शहजादी और उनके शोहर को आज तलब कर रखा था और अब एक तहरीरी जवाब उनकी जानिब से मौसूल हो चुका है। नैब ज़राए का यह बताना है, नैब ने फरहद शहजादी और उनके शोहर को आज तलब कर रखा था। सऊद भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं। सऊद, क्या तफसीलात हैं? आज बिल्कुल फरहद शहजादी और एहसन जमील गुजर को आज नैब लाहौर ने अपनी जांच करने के लिए तलब किया था। उनकी 117 बैंक अकाउंट निकले थे जो नैब लाहौर के मुताबिक उनके एड्रेसेस जो है वो पहले से मौजूद नहीं थे। नैब के अंदर उनको डाला। उनके एडवोकेट अजहर सदीक ने तहरीरी जवाब बाकायदा तौर पर जमा करवाया है। नैब जरा ये कंफर्म कर रहे हैं कि अजहर सदीक है उनकी जानिब से जवाब जमा करवा दिया गया है और ये बात वाज़ेह की गई है कि नैब का ये एम्बेड नहीं बनता कि फरहद शहजादी और एहसन जमील गुजर की तरीके का समन जो है वो जारी करवाया जाए। वकील एडवोकेट जो अजहर सदीक उनकी जानिब से ये अपील ली गई है कि फरहद शहजादी और एहसन जमील गुजर प्राइवेट पर्सन है और नैब सरकारी मुलाजमीन या सरकारी एक्सचेकर पे बैठे हुए पॉलिटिशियन को ही सिर्फ तलब कर सकता है। इसलिए प्राइवेट पर्सन होने की वजह से नैब का ये कॉलअप नोटिस जो है वो समझ से मानाता है। जो तहरीरी जवाब है वो दायर तो कर दिया गया है। अब नैब ज़राए की जानिब से बताया जा रहा है कि फरहद शहजादी और एहसन जमील गुजर के जो मुबैना तौर पर जो ट्रेसेस निकले थे और उनके खास तौर पर जो एक फ्रंट मैन का रिकॉर्ड बयान जी सऊद भट्ट, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब सानिहा दरिया नीला में जाँ भाग अफराद के लवाहिकीन की निगरान वज़ीर आला से मुलाकात। हादसे में ज़ख्मी नौजवान मोहम्मद फ़ाहद, मोइन अली और मोहम्मद हुसैन मौजूद थे। मुलाकात में सूबाई वज़ीर आमिर बी डॉक्टर जावेद अकरम ने भी शिरकत की और कमिश्नर लाहौर, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, सेक्रेटरी इत्तलात भी मौजूद थे। जबकि मोहसिन नकवी का जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन के लिए 15-15 लाख रुपए इमदाद का ऐलान किया गया है। मुलाकात का अहवाल जानेंगे अली रामे से। जी अली रामे, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी से वज़ीर आला ऑफिस में जो चीज करने का एक वाक़या था उसमें जहाँ पर होने वाले इस तरह के 8 नौजवानों के लवाहिकीन उन्होंने मुलाकात की और हादसे में जख्मी होने वाले 3 नौजवान में मोहम्मद अली और मोइन अली और हुसैन जो है उनके अहले खाना जिला पंजाब ने जहाँ पर नौजवान के लवाहिकीन के लिए 15-15 लाख रुपए माली इमदाद का ऐलान करते हुए कहा कि जहाँ पर नौजवान अपने खानदानों का सहारा दे और पंजाब हुकूमत की तरफ से माली इमदाद आपके प्यारों की जान करने को बदल नहीं है। और वज़ीर पंजाब ने कहा कि जिनके प्यारे दुनिया से चले गए उनकी जुदाई का दुख अल्फाज में बयान जो है वो नहीं किया जा सकता। और वज़ीर पंजाब ने खास तौर पर जो जाबाक होने वाले नौजवान थे उनके लवाहिकीन से अफसोसनाक वाक़े का जो है उन्होंने इजहार किया और कहा कि हुकूमत पंजाब जो है लवाहिकीन के साथ हर तरह का ताउन जो है बरकरार रखेगी और अगर उन्हें कोई भी जरूरत पड़े तो वो निगरान हुकूमत से या पंजाब हुकूमत से वो रब्ता कर सकते हैं। जी अली रामे, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब शहर के यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते आटे की किल्लत शिद्दत इख्तियार कर गई, जबकि यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा नायाब हो चुका। गरीब तबका सस्ते आटे की तलाश में मारा मारा फिरने लगा। शहर के दर्जनों यूटिलिटी स्टोर्स पर गरीब को बच्चों का पेट भरने के लिए सस्ता आटा न मिल सका। ख्वातीन भी आटे के असूल के लिए घंटों तवील इंतजार में बैठी नजर आई। ख्वातीन ने सिटी 42 से गुफ्तगू करते हुए कहा, कामकाज और बच्चे घरों में छोड़कर आती हैं कि शायद आटा मिल जाए, मगर इंतजामिया रोजाना तिफल तसलियां देकर घरों को भेज देती है। घरों में भूख से बिलबिलाते बच्चों के चेहरे देखकर शदीद मायूसी होती है। शहरियों का कहना था, क्या रियासत इस काबिल भी नहीं कि अपने अवाम को 2 वक्त की रोटी के लिए आटा मुहैया कर सके। सरकारी स्कूल महकमा तालीम की अदम तवज्जो का शिकार हो गए। नाकिस तालीमी मियार के बायस 2.5 लाख से ज्यादा बच्चे स्कूल छोड़ गए, जबकि लाहौर में 34,000 से ज्यादा बच्चों ने सरकारी स्कूलों में तालीम छोड़ दी। राय के मुताबिक सरकारी स्कूलों में 1,10,000 इसाजा की कमी है। बच्चों को पढ़ाने के लिए स्कूलों में इसाजा दस्तयाब नहीं है। बेशतर क्लासेस को पढ़ाने के लिए स्कूलों में मुतलका मज़ामीन के इजाज़ा ही मौजूद नहीं। बैक वक्त टीचर 2-2 क्लासेस को पढ़ाने पर मजबूर हैं। बिजली का बिल कमर्शियल हो जाने के बाद बेशतर स्कूल अंधेरों में डूब गए हैं। स्कूल सरबराहान बिजली के बिल अपनी जेब से जमा कराने पर मजबूर हैं। पंजाब टीचर्स यूनियन के मुताबिक इसाजा की मर्दमशुमारी में ड्यूटियों पर बच्चे स्कूल छोड़ गए हैं। कोर्स अंग्रेजी में तब्दील होने और किताबें न मिलने की वजह से भी बच्चों ने स्कूल छोड़ा है। नॉन सैलरी बजट के अरबों रुपए हुकूमत की जानिब से अदा न होने के बायस तरक्याती काम भी इल्तवा का शिकार है। महकमा तालीम ने स्कूल सरबराहान को 31 अक्टूबर तक दाखिलों का हदफ पूरा न करने वाले स्कूल सरबराहान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
اکبر چوک فلائی اوور منصوبے میں شامل پروٹیکٹڈ یو ٹرنز کا ڈیزائن تیار کر دیا گیا۔ 10 تجویز کردہ یو ٹرنز میں سے 6 مقامات فائنل کر دیے گئے۔ حکام نے پہلے یو ٹرن کی تعمیر کا آغاز کر دیا ہے۔ پہلا یو ٹرن مولانا شوکت علی روڈ اور پیکو روڈ کے سنگم پر بنایا جا رہا ہے۔ اکبر چوک سے پیکو روڈ کی جانب 3 مقامات پر یو ٹرن بنائے جائیں گے۔ قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ اور مادر ملت روڈ کے سامنے یو ٹرن بنیں گے۔ دوسری جانب نہر سے اکبر چوک تک کے پورشن میں بھی 3 یو ٹرن بنائے جائیں گے۔ جناح اسپتال، جوہر شادی ہال اور شوق چوک پر پروٹیکٹڈ یو ٹرنز بنیں گے۔ نیس پاک نے یو ٹرنز کے ڈیزائن LDA کے حوالے کر دیے۔ یو ٹرنز کے مقامات کو LDA حکام کی جانب سے فائنل کر لیا گیا، جس میں تبدیلی کی مزید گنجائش موجود ہے۔ لیسکو میں خراب ہونے والے میٹرز کی تبدیلی صرف کاغذی ریکارڈ تک محدود ہو چکی ہے، جبکہ کمپنی میں خراب میٹرز کی تعداد 74,000 ہو گئی۔ اوسطاً بلز نے صارفین کو پریشان کر دیا۔ شعبہ مٹیریل مینجمنٹ نے صارفین کے لیے میٹرز جاری کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ کاغذات میں منظوری کے بعد لیسکو کے سٹورز کو میٹرز کا اجرا نہ کیا جا سکا۔ ذرائع کے مطابق سٹورز کو میٹر کا اجرا نہ ہونے کی وجہ سے آپریشن ونگ کے دفاتر کو میٹرز نہیں مل سکے، جس کی وجہ سے میٹرز کی تبدیلی نہ ہونے سے صارفین کو بھاری بھرکم بلز بھجوانے کا سلسلہ جاری ہے۔ کمپنی نے گزشتہ سال مئی میں استعمال ہونے والے یونٹس کے مطابق بلز بھجوا دیے ہیں، جبکہ بیشتر صارفین کو 11 ماہ کی اوسط کے مطابق بھی بلز ارسال کر دیے گئے ہیں۔ اوسط اور گزشتہ سال کے یونٹس کے مطابق بلوں کا اجرا صارفین کے لیے مشکلات کا باعث بن گیا ہے۔ آگے بڑھتے وقت کو بتائیں کہ پنجاب میں 1200 میگا واٹ بجلی بنانے کا منصوبہ مالی بدحالی کا شکار۔ محکمہ توانائی نے نگران حکومت سے منصوبے کی تکمیل کے لیے 25 ارب روپے کے فنڈز مانگ لیے۔ لیگی دور حکومت میں قائد اعظم تھرمل پاور پروجیکٹ کی تعمیر کا آغاز ہوا تھا، جس میں چینی کانٹریکٹرز نے منصوبے کی تکمیل میں اہم کردار ادا کیا۔ منصوبے کے لیے فنڈز کی کمی پر محکمہ توانائی پنجاب نے نگران حکومت سے رواں مالی سال میں ہنگامی بنیادوں پر 25 ارب روپے کے فنڈ جاری کرنے کی استدعا کی ہے۔ ذرائع کے مطابق سابقہ حکومت کی عدم توجہ کے باعث منصوبے پر فنڈ کا اجرا ممکن نہیں ہوا۔ پنجاب میں 1200 میگا واٹ کے منصوبے پر مجموعی لاگت 112 ارب روپے تھی، مگر مالی وسائل نہ ہونے پر منصوبے میں کانٹریکٹ سے متعلق معاہدہ اثر انداز ہو رہا ہے۔ جبکہ عوامی رکشہ یونین کا مہنگائی اور ناجائز چالانوں کے خلاف ٹھوکر نیاز بیگ پر احتجاجی مظاہرہ۔ صدر عوامی رکشہ یونین مجید غوری کی قیادت میں مظاہرین نے شدید نعرے بازی کی۔ عوامی رکشہ یونین نے مہنگائی اور ناجائز چلانوں کے خلاف ٹھوکر نیاز بیگ پر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ صدر عوامی رکشہ یونین مجید غوری کی قیادت میں مظاہرین نے شدید نعرے بازی کی، جبکہ رکشہ ڈرائیورز کا کہنا تھا کہ مہنگائی نے رکشہ ڈرائیورز کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے۔ ان حالات میں گزارا کرنا شدید مشکل ہو چکا ہے اور رہی صحیح کسر وارڈنز ناجائز چالان کر کے پوری کر رہے ہیں اور اتنی کمائی نہیں ہوتی جتنی کے چالان کاٹ دیے جاتے ہیں۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ رکشہ ڈرائیورز کے ناجائز چالان نہ کیے جائیں اور مہنگائی پر فوری قابو پایا جائے۔ نجات تجاوزات کی وجہ سے، غلط پارکنگ کی وجہ سے، ٹھیلے والوں کی وجہ سے، میلے والوں کی وجہ سے اور بھتہ مافیا کی وجہ سے جو ٹریفک پولیس کے زیر سایہ چل رہے ہیں سارے، ان کی سرپرستی ہے نا، ان کو کیوں نہیں منع کرتے؟ سڑکیں سکڑ کے 100% سے 30% رہ گئی ہوئی ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ٹریفک کی روانی برقرار ہے۔ نہیں، گاڑیوں میں فیول زیادہ استعمال ہوتا ہے ٹریفک کی روانی نہ ہونے کی وجہ سے۔ سٹینڈ ہمارے پاس نہیں ہے، آپ مت سمجھیں کہ ہم بیٹھ جائیں گے۔ ہم آپ کے دفتر کے باہر کھمبوں پہ چڑھ کے احتجاج کریں گے۔ بڑھتی وارداتوں پر قابو پانے اور پیٹرولنگ کو بہتر بنانے کے لیے اہم فیصلہ۔ تھانوں میں گشت کو مزید بہتر بنانے کے لیے 500 نئی موٹر سائیکلیں خریدی جائیں گی۔ پولیس کی پیٹرولنگ کے لیے 500 موٹر سائیکلیں 11 کروڑ مالیت سے خریدی جائیں گی، جبکہ پولیس حکام کے مطابق اوسطاً ایک موٹر سائیکل کی خریداری پر 2.5 لاکھ کے فنڈز مختص کیے گئے ہیں، جبکہ لاہور پولیس کو سب سے زائد 100 سے زائد موٹر سائیکلیں فراہم کی جائیں گی۔ IG پنجاب آفس نے موٹر سائیکلوں کی خریداری کے لیے ورکنگ مکمل کر لی ہے۔ رواں مالی سال میں موٹر سائیکلوں کی خریداری مکمل کر لی جائے گی، جبکہ اسٹریٹ کرائم کی وارداتوں کو روکنے کے لیے موٹر سائیکلوں پر پیٹرولنگ کو بڑھایا جائے گا۔ انعامات کیوں نہیں دیے؟ IG پنجاب 12 کروڑ کی انعامی رقم متعلقہ ملازمین تک نہ بھجوانے پر افسران پر برس پڑے۔ رقم فوری ملازمین کے اکاؤنٹس میں منتقل کرنے کا حکم دے دیا۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور گزشتہ 3 ماہ کے دوران ملازمین کو بہادری اور نمایاں کارکردگی پر 12 کروڑ کے انعامی فنڈز کا اجرا کیا، جو کہ گزشتہ 3 IGs کی جانب سے جاری کردہ انعامی رقم سے زیادہ ہیں۔ انعامی رقم کو فوری طور پر ملازمین کا متعلقہ ضلعی اکاؤنٹس میں منتقل کیا گیا، جس میں لاہور پولیس کے بہادر جوانوں کے لیے 32 لاکھ روپے فنڈز کا اعلان کیا گیا۔
लाहौर पुलिस के मुलाजमीन में ताहाल इनामी रकूम में से 1 रुपया भी तकसीम न किया गया। IG की जानिब से जारी करदा इनामी रकूम न मिलने पर मुलाजमीन की जानिब से आगाह किया गया और शिकायत सेल में कंप्लेंट्स भी मौसूल हुई, जिस पर IG पंजाब ने रवां हफ्ते तमाम इनामी फंड्स मुलाजमीन के अकाउंट्स में मुंतकिल करने का हुक्म देते हुए रिपोर्ट भी तलब कर ली। उस्मान अनवर ने आइंदा इनामी फंड्स फौरी मुलाजमीन के अकाउंट्स में मुंतकिल न करने वाले अफसरान के खिलाफ सख्त तादीबी कार्रवाई का हुक्म दे दिया है। घर से गायब लड़की की बाजियाबी न होने पर CCPO बिलाल सिद्दीक उमियान और दीगर की अदालत तलबी। मोहलत देने की इस्तदा मुस्तरद। लाहौर हाईकोर्ट ने सरबराह लाहौर पुलिस को लड़की को कल अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया, जबकि जस्टिस आलिया नीलम ने शहरी शेख फैज मोहम्मद की दरख्वास्त की समाअत की। फाजिल जज ने CCPO से इस्तफसार किया, क्या लड़की जिंदा है भी या नहीं। CCPO ने बताया कि लड़की मर्जी से शादी करके गई। 16 मई को मजिस्ट्रेट की अदालत में बयान दिया। फाजिल जज ने कहा, क्या आपने मुकदमा दर्ज होने के बाद बंदे को पकड़ा? लड़की को पता ही नहीं होता कि उसे कहाँ पेश किया जा रहा है। CCPO ने जवाब दिया, अदालत इस हवाले से कोई हुक्म जारी कर दे अमल करेंगे। फाजिल जज ने कहा, माँ बाप तड़प रहे होते हैं कि लड़की किसके साथ चली गई। कहाँ लिखा है कि मुकदमा दर्ज होने के बाद मुलजिम को गिरफ्तार नहीं करना। CCPO ने जवाब दिया, लड़की मर्जी से शादी कर ले तो वो मजिस्ट्रेट के सामने दफा 164 का बयान दे देती है। फाजिल जज ने कहा, लड़की को कल पेश किया जाए। CCPO ने कहा, लड़की कराची में है, वक्त दिया जाए। अदालत ने इस्तदा मुस्तरद करते हुए कल तक समाअत मुलतवी कर दी। पैसे बर वक्त वसूल करने वाले टैक्स देने से गुरेजा हैं, जबकि शहरियों को सैर करवाने वाली डबल डेकर बस टोकन टैक्स ना दहिंदा। 2017 में गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के बाद टैक्स अदा नहीं किया गया। टूरिज्म डिपार्टमेंट के सियाहों को शहर की सैर करवाने वाली हर बस के ज़िम्मा 3,17,000 का टोकन टैक्स वाजिबुल अदा है। डायरेक्टर एक्साइज चौधरी आसिफ का कहना है कि लिबर्टी में गाड़ियों को रोककर ड्राइवर्स को टैक्स अदायगी का नोटिस दिया गया है, जबकि सियाहों की मौजूदगी की वजह से गाड़ी लॉक नहीं की गई। मुतलका हुकाम को 2 रोज में टैक्स अदा करके रसीदें भिजवाने की हिदायत कर दी गई। शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर रोजाना की बुनियाद पर टैक्स वसूली के लिए नाकाबंदी की जा रही है। PC होटल में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तकरीब। जहांगीर तरीन ने नई सियासी जमात इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का ऐलान कर दिया। हम आज एक नई सियासी जमात इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की बुनियाद रख रहे हैं, जहांगीर तरीन ने ऐसा कहा। मजीद कहा, तजुर्बात सीखा है, मैं रवायती सियासतदान नहीं हूँ, आने वाले दिनों में सियासी एजेंडा सामने लाएंगे। हमने बरामदात को बढ़ाना है। अलीम खान, नुमान लंगड़ियाल, महमूद मौलवी की शिरकत, जबकि फवाद चौधरी, अली जैदी, सरदार तनवीर इलियास, इमरान इस्माइल ने भी शिरकत की। इसहाक खाकवानी, आमिर क्यानी, JJ जमाल, फरदोस आशिक आवान भी शरीक थी। ओन चौधरी, सईद अकबर नवानी, याकूब शेख की शिरकत, आमिर क्यानी, फैजुल हसन चौहान, मुराद रास और पीर सईदुल हसन शाह भी शरीक हुए। अहम खबर से आपको आगाह करते चलें कि PC होटल इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तकरीब का इनेकाद किया गया। कौम को उम्मीद का कौमी बयानिया दे, इसलिए हम आज यहाँ अपनी नई जमात का संग बुनियाद रख रहे हैं। हमारा मकसद बड़ा वाज़ेह है। आज इस जगह पर मौजूद तमाम लोग ये चाहते हैं कि पाकिस्तान को तरक्की के रास्ते पर गामजन किया जाए। हम सब समझते हैं और इस बात पर इत्तेफाक करते हैं, हमारी सियासत को एक नई समझ की जरूरत है। हमें इस बात का भी बखूबी अंदाज़ा है कि हमारा जमहूरी निज़ाम सिर्फ इसी सूरत में मजबूत हो सकता है। ये अहम बात मैं कर रहा हूँ। हमारा जमहूरी निज़ाम इसी सूरत में मजबूत हो सकता है जब हुकूमत और अपोजिशन दोनों ना सिर्फ अपनी आईनी जिम्मेदारियों को समझें बल्कि इस पर अमल पैरा भी हो। सियासत में आने से लेकर अब तक मेरा सिर्फ एक ही मकसद रहा है कि मुल्क की तरक्की में अपना हिस्सा डालूं। इस तवील सफ़र में मुझे बहुत सारे लोगों को मिलने और उनके साथ काम करने का मौका मिला। मैंने उनके तजुर्बे और सियासी बसीरत से बहुत कुछ सीखा। आगे बढ़ते आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी लाहौर डिवीजन के सदर चौधरी असलम गिल ने कहा कि जश्न बेनज़ीर जलसा 20 जून की शाम 7 बजे लिबर्टी चौक में होगा। जलसे में शिरकत के लिए पार्टी की मरकजी और सूबाई क़यादत को दावत दे दी है।
लिबर्टी चौक में चौधरी असलम गिल ने अशरफ खान, राना जमील मज, उमर शरीफ बुखारी, उमर अयाज समेत दीगर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। चौधरी असलम गिल का कहना था पूरे लाहौर से तमाम तबकात, डिस्ट्रिक्ट और जोनल तंजीमें और टिकट होल्डर जलूसों के साथ जलसे में शरीक होंगे। 21 जून को शहीद बेनज़ीर भुट्टो की सालगिरह के केक काटे जाएंगे। असलम गिल ने कहा पीपल्स पार्टी की लीडरशिप और कारकुनान ने हर दौर में मुसीबतें बर्दाश्त की हैं, जबकि 9 मई का वाक़या 9/11 से कम नहीं, जो पाकिस्तान की जड़ें हिलाने की साजिश थी। सारी कौम ने इस बहरूपिये की साजिश को भांप लिया है। अहले लाहौर को ये पैगाम देना चाहते हैं कि हम अपनी कायद साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा की सालगिरह 20 जून को जश्न बेनज़ीर यहाँ पर पीपल्स पार्टी लाहौर ने फैसला किया है कि लिबर्टी चौक में यहाँ पर अपना स्टेज लगाएंगे और यहाँ पर हम जश्न बेनज़ीर मनाएंगे और यहाँ पर जलसा होगा। निगरान सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत एस एम तनवीर का माल रोड मॉडल बाजार जौहर टाउन हेड ऑफिस का दौरा, जबकि CEO मॉडल बाजार शाहिद कादिर और सीनियर मैनेजमेंट ने मॉडल बाजार कंपनी के बारे ब्रीफिंग दी। एसएम तनवीर ने शाहिद कादिर की बतौर CEO मॉडल बाजार कारकर्दगी को सराहते हुए कहा कि मॉडल बाजारों में ज़रूरियात ज़िंदगी की तमाम अशिया एक ही छत तले फराहम करना अहसन इकदाम है। एसएम तनवीर ने CEO मॉडल बाजार शाहिद कादिर को मुकम्मल ताउन की यकीनी दहानी करवाई और शाहिद कादिर ने मीटिंग में मॉडल बाजारों के दायरा कार को वसी करने के अज़्म का इजहार किया। इस मौके पर CEO मॉडल बाजार शाहिद कादिर का कहना था कि मॉडल बाजारों में अवामी शिकायत को अव्वलीन तरजीह पर हल किया जाता है। निगरान सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत एसएम तनवीर का कहना था कि मॉडल बाजार हकीकी मानों में अवाम को रिलीफ फराहम कर रहा है। 36 मॉडल बाजार पूरे पंजाब में अवाम के लिए बनाए गए हैं। पंजाब में मजीद 5 मॉडल बाजारों पर काम किया जा रहा है। म्यूनिसिपल सर्विसेज कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इजलास, बोर्ड मेंबरान ने तरमीमी PC1 की मंजूरी दे दी। सेक्रेटरी बल्दियात की ज़ेर सदारत म्यूनिसिपल सर्विसेज कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इजलास हुआ। इजलास में बोर्ड मेंबरान ने तरमीमी PC1 की मंजूरी दी। बोर्ड ने गुज़श्ता इजलास में पेश किए जाने वाले एजेंडों समेत माली साल 2023 और 22 के लिए एक्सटर्नल ऑडिटर्स भर्ती करने की मंजूरी दी है, जबकि सेक्रेटरी बल्दियात ने कहा कि कंपनी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे और तंजीमी ढांचे में तरमीम के लिए PC1 रिवाइज किया जा रहा है। इजलास में कमिश्नर साहिवाल फैसलाबाद, DG खान, एडिशनल सेक्रेटरी बल्दियात समेत दीगर अफसरान ने शिरकत की। जनूबी पंजाब की 16 तहसीलों में म्यूनिसिपल सर्विसेज पर टैरिफ कलेक्शन का तरीकाकार तय करने के लिए सेक्रेटरी बल्दियात डॉक्टर अरशाद अहमद ने CEO पंजाब रूरल म्यूनिसिपल सर्विसेज कंपनी को टास्क दे दिया है। नाइजीरियन हाई कमिश्नर मोहम्मद लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स का दौरा, जबकि सीनियर नायब सदर लाहौर चैम्बर जफर महमूद और मुख्तलिफ कारोबारी शख्सियात से मुलाकात की। मुलाकात में पाकिस्तान और नाइजीरिया के माबैन तिजारती हजम बढ़ाने के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। ऐवान सनअत व तिजारत में मुनक़िदा अहम मीटिंग में एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबरान राजा एहसन अख्तर, साबिक सीनियर नायब सदर अमजद अली जावा, सदाम अतहर खान, शकील अहमद समेत दीगर कारोबारी शख्सियात मौजूद थे। यूके होम ऑफिस के सीनियर अफसरान की ब्रिटिश हाई कमीशन इस्लामाबाद से सेंट्रल पुलिस ऑफिस आमद, पंजाब पुलिस के सीनियर अफसरान से मुलाकात, जदीद IT प्रोजेक्ट्स और इस्लाहात के मुतालिक ब्रीफिंग दी। वफ्द में मिस मलेशिया, ग्रांट बेनिजन वाटसन और आसिम हफीज समेत दीगर शामिल थे। अफसरान और वफ्द के माबैन बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। एडिशनल IG स्पेशल ब्रांच जुल्फकार हमीद, एडिशनल IG एस्टेब्लिशमेंट राजा रिफत मुख्तार ने वफ्द को पंजाब पुलिस की वर्किंग और फील्ड फॉर्मेशन से आगाह किया, जबकि DIG IT एहसन यूनुस ने ब्रिटिश वफ्द को पुलिस डैशबोर्ड और जदीद एप्लीकेशंस के बारे में ब्रीफिंग दी। यूरोपियन एजेंसी के वफ्द की वासा हेड ऑफिस आमद, MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। बाबू साबू वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट मंसूबे में पेशरफ्त का जायजा लिया गया। इजलास में वासा लाहौर की जानिब से डायरेक्टर प्लानिंग ज़ीशान बिलाल, जबकि यूरोपियन मिशन की जानिब से कंट्री हेड फिलिप एहसन प्राचा समेत दीगर अफसरान ने शिरकत की। वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट मंसूबे के मुख्तलिफ पहलुओं पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। रवा बरस बाबू साबू वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट मंसूबे का PC1 जमा कराने की हिदायत दी गई थी।
ادھر منہاج یونیورسٹی کے زیر اہتمام عالمی یوم بحر منایا گیا۔ یونیورسٹی کے وی سی سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب میں سمندر کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا۔ منہاج یونیورسٹی میں سمندر کے عالمی دن اور سینٹر آف ریسرچ اینڈ انوویشن ان میری ٹائم افیئرز کے 2 سال مکمل ہونے پر تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں مہمانوں سمیت یونیورسٹی کے پروفیسر نے سمندر کے تحفظ کو بہتر بنانے پر مختلف پریزنٹیشنز بھی دیں۔ وائس چانسلر منہاج یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد، نوید احمد رضوی، اظہر حیات، محمد طارق نے شرکت کی۔ حسیب افضل، زاہد سعید، سہیل مرزا، جی ایم ضیاء، افتخار چیمہ، ڈاکٹر خواجہ، ڈاکٹر محمد اشفاق نے بھی شرکت کی۔ پروفیسر ڈاکٹر ساجد محمود شہزاد سمیت دیگر شرکاء کا کہنا تھا، سمندر ہماری زندگی میں اہم کردار ادا کرتا ہے، اس کو مزید بہتر بنانا ہماری ذمہ داری ہے۔ ایکچولی جو سمندر ہے یہ ہمارے سمندر ہے، سمندر تمام لوگوں کے لیے ہے، لیکن سمندر میں کسی کا قبضہ نہیں ہونا چاہیے اور سمندر میں پولوشن بھی نہیں پھیلانی چاہیے۔ ہمیں اس کو اپنے آپ کے لیے اور آنے والی نسلوں کے لیے محفوظ بنانا ہے۔ ریسرچ سینٹر اسپیسیفکلی قائم کی، جس کو ہم لوگ سینٹر آف ریسرچ اینڈ انوویشن اینڈ میریٹائم افیئرس کے نام سے جانتے ہیں۔ بہت پاپولر اور فیمس ایک ریسرچ سینٹر ہے جو کہ تقریباً تمام ڈومینس کو ٹچ کر رہا ہے۔ Is equally important the people living in Lahore, people living in Peshawar, people living in Rawalpindi or Islam Abad or in Multan۔ وہ کس طرح سے کہ ہماری 90% ٹریڈ جو ہے ورلڈ ٹریڈ وہ ہمارے اوشنس کے تھرو ہو رہی ہے، اور سیز جو ہیں وہ 70% ہماری لینڈ کا جو ہے وہ حصہ، اونلی 30% لینڈ ہے جس پہ ہم لوگ رہتے ہیں۔ تقریب میں سمندر کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا۔ کیمرہ مین علی شیخ کے ساتھ ماہدہ وحید، سٹی 42۔ ترقی پانے والے انسپیکٹرز کو رینک لگانے کی تقریب سینٹرل پولیس آفس میں ہوئی، جبکہ آئی جی پنجاب نے 30 انسپیکٹرز کو نئے عہدے کے رینک لگائے۔ تقریب میں پولیس افسران کے اہل خانہ کو خصوصی طور پر مدعو کیا گیا تھا۔ رواں ہفتے کے دوران پنجاب بھر میں 8300 سے زائد ترقیاتی کام کیے گئے۔ آئی جی پنجاب کا کہنا تھا کہ پیٹرولنگ پولیس میں 600 پروموشن، سی ٹی ڈی کا سروس سٹرکچر درست کیا گیا، فورس کی ہیلتھ پروفائل مکمل، بار بار سزا یافتہ ملازمین کی سائیکولوجیکل پروفائلنگ کریں گے، فورس کے ویلفیئر، پروموشن، استعداد کار کے لیے تمام وسائل اور فنڈز کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ ڈاکٹر عثمان انور نے کہا، افسران ایف آئی آرز اندراج میں ہرگز تاخیر نہ کریں، میرٹ پر تفتیش سے مظلوم کو انصاف فراہم کریں، اندرون اور بیرون ملک مفرور اشتہاریوں کے گرد گھیرا مزید تنگ کیا جائے۔ آگاہ کریں کہ انٹرنیشنل ٹریڈ مارک رجسٹریشن سے آگاہی کے لیے تقریب، حسیب اللہ خان ایڈوکیٹ نے لاہور چیمبر میں تقریب کا اہتمام کیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سلطان تنویر نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ ملک احسن اشرف کھوکر سمیت 12 شخصیات کو ایوارڈ سے نوازا گیا۔ جسٹس سلطان تنویر نے صدر لاہور چیمبر کے ہمراہ ایوارڈ تقسیم کیے۔ جسٹس سلطان تنویر، وی سی یونیورسٹی آف ساؤتھ ایشیا میاں عمران مسعود کی شرکت۔ جسٹس سلطان تنویر، میاں عمران مسعود کو یادگار شیلڈز پیش کی گئیں، جبکہ جسٹس سلطان تنویر نے راؤ سناور علی، تجمل حیدر کو ایوارڈ سے نوازا۔ ملک احسن اشرف کھوکر، معاذ الحسن، شیر خان کو ایوارڈ پیش کیا گیا۔ سابق ڈیپٹی اٹارنی جنرل میاں عرفان اکرم، عمیر شوکت کو ایوارڈ دیا گیا۔ سینئر نائب صدر لاہور چیمبر ظفر محمود سمیت دیگر شخصیات کو بھی ایوارڈ سے نوازا گیا۔ صدر لاہور چیمبر کاشف انور سمیت دیگر عہدیداران کو یادگاری شیلڈز پیش کی گئی۔ شرکاء کو انٹرنیشنل ٹریڈ مارک کی رجسٹریشن کی اہمیت اور فوائد بارے آگاہ کیا گیا۔ تقریب میں صدر لاہور چیمبر کاشف انور سمیت وکلاء کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ جاری پنگ گیمز کے دوران عام خواتین اور ایتھلیٹس کے لیے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ اسپورٹس بورڈ پنجاب اور یوتھ افیئرز ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام سیمینار ہوا۔ خواتین کو فری لائسنسنگ اور ای کامرس کے متعلق آگاہی لیکچرز دیے گئے۔ پنگ گیمز کے دوران خواتین کو بااختیار بنانے کے حوالے سے ای لائبریری میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ ڈی سی لاہور رافعہ حیدر اور مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب برائے کھیل وہاب ریاض نے خصوصی شرکت کی۔ سیمینار میں خواتین کھلاڑیوں کے علاوہ مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی خواتین نے بھی شرکت کی۔ ڈی سی لاہور رافعہ حیدر نے کہا، خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ تو اسپورٹس سے لے کے ہر واک آف لائف کو ہم نے اس میں کوشش کی ہے کہ ہم 4 دن کے اندر اس کو سمیٹیں اور اس کو ہم ایک اینول ایونٹ کے طور پہ لے کے چلیں کہ جہاں پہ آج جب لاہور نے سٹارٹ کیا ہے تو یہ پورے صوبے تک جائے اور اینولی ایک پوری پروونشل لیول پہ پنجاب میں یہ ورکنگ ہو۔ اس میں ہماری حکومت کی طرف سے اسپیشلی کمٹمنٹس ہیں کہ ہم لوگ اس کو لے کے آگے چلیں۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب برائے کھیل وہاب ریاض کا کہنا تھا، خواتین کو تمام شعبوں میں خود کو منوانے کے مواقع فراہم کر رہے ہیں۔ ہم لوگوں نے کہا کہ اس کو ہم لوگ انیشیٹ کرتے ہیں انشاءاللہ پنگ گیمز کو، اور ہم لوگ کوئی ایک ایسا پلیٹ فارم کریٹ کرتے ہیں جہاں پہ ہم لوگ آپ لوگوں کو بہت ساری زیادہ فیسیلیٹیٹ کریں تاکہ جتنا بھی آپ لوگوں کا اسکل لیول ہے یا جتنا بھی آپ کا ٹیلنٹ ہے وہ ابھر کے سامنے آئے اور
اس سے ہم لوگوں کو ہمارے ملک کو آنے والے وقت میں فائدہ ہو۔ پنک گیمز کے مقابلے 10 جون تک جاری رہیں گے۔ مقابلوں کے دوران خواتین کی آگاہی کے لیے مختلف سیمینار کروانے کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ کیمرہ مین ناصر مسعود کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے سٹی 42۔